as long as the nation is standing behind Pakistan Army, especially the youth is standing behind Pakistan Army inshallah will not fall. किसी भी रोल में मैक्सिमम पॉसिबल जो है वो रिस्पेक्ट जो है वो आपके रिलीजन ने दिया औरत को. तो who are you to take it away today? Who are you? स्टेट के सामने अपने आप को सरेंडर कर दें, then they can expect mercy from the state. फौज और अवाम में खलीज डालने की कोशिशें आइंदा भी नाकाम होंगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की तलबा से गुफ्तगू, बोले कौम जब तक साथ है पाक फौज नहीं हारेगी। हम कॉमरेड्स की तरह लड़ते हैं, पाकिस्तानियत सबसे अहम है। खवारिज हथियार डाल दें तो रियासत से रहम की तवक्को कर सकते हैं। फितना और खवारिज को अपनी फरसुदा सोच मुसल्लत नहीं करने देंगे। पाकिस्तान में 1996 के बाद आईसीसी का इवेंट, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के चीफ एग्जीक्यूटिव जेफ एलरडाइस का इजहार मुसर्रत। चैंपियंस ट्रॉफी की इफ्तिताही तकरीब से खिताब में कहा, पाकिस्तान के पास क्रिकेट से अपने जुनून को दिखाने का सुनहरी मौका है। कज़ाफी स्टेडियम और नेशनल स्टेडियम को जदीद सूरत में देखकर खुशी हुई। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी बोले, पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी के लिए मुकम्मल तैयार है। कौमी टीम की आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी के लिए भरपूर तैयारियां। पाकिस्तानी स्क्वाड ने हनीफ मोहम्मद हाई परफॉर्मेंस सेंटर में ट्रेनिंग की। खिलाड़ियों ने ओवल ग्राउंड में 3 घंटे तक भरपूर प्रैक्टिस की। कोचेस की निगरानी में बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग के सेशंस में हिस्सा लिया। पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के दरमियान चैंपियंस ट्रॉफी का इफ्तिताही मैच 19 फरवरी को खेला जाएगा। पीटीआई की सियासी कमेटी के इजलास में मुतफ़िक़ा करारदाद मंजूर। कहा, मुश्किल वक्त में पार्टी छोड़कर जाने वालों की कोई अहमियत नहीं। कमेटी के तमाम अरकान ने फवाद चौधरी के मुकाबले में शुएब शाहीन की हिमायत की। 26वीं तरमीम के बाद गायब होने वाले अरकान पार्लियामेंट के हवाले से बानी पीटीआई खुद फैसला करेंगे। बानी चेयरमैन के शराज अफजल मरवत को निकालने के फैसले की भी हामी। पाकिस्तान में जैसे फौज है वो पाकिस्तान की फौज है, पाकिस्तान की जैसी पार्लियामेंट है वो जैसे पाकिस्तान की पार्लियामेंट है, पाकिस्तान की जैसी जुडिशरी है वो जैसी जुडिशरी। मैं भी चाहता हूँ, जैसे हर पाकिस्तानी चाहते हैं, कि अपने मुल्क में बैठते आए। चैलेंजेस से निपटने के लिए इक़दामात जारी हैं। पहले भी दहशतगर्दी को शिकस्त दी, फिर देंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की म्यूनिख में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू। कहा, किसी को रियासत की अमलदारी चैलेंज करने की इजाज़त नहीं देंगे। फौज हो, पार्लियामेंट हो या अदलिया, ये सब पाकिस्तान के ही इदारे हैं। इज्तिमाई इक़दामात और इत्तफ़ाक़ राय से ही मसाइल का हल मुमकिन है। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुगटी और अली हसन के इख्तलाफात का ड्रॉप सीन। पीपल्स पार्टी के बेशतर अरकान का वज़ीर आला पर इत्तमानात का इजहार। बिलावल हाउस कराची में फ़रियाल तालपुर की ज़ेर सदारत इजलास हुआ। कई अरकान ने सूबाई हुकूमत के मुतालिक शिकायत की। वज़ीर आला की कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार किया। फ़रियाल तालपुर ने शाह गोगेर को सरफराज बुगटी और अली हसन के दरमियान सुलह कराने का टास्क दे दिया। अली हसन का भी नाम आना चाहिए। एसएसपी अली हसन शुड बी सस्पेंडेड इमीडिएटली, टर्मिनेटेड। एवीसीसी सीआईए ने ही मेरे साथ ये 10 दिन के अंदर केस क्रैक कर लिया, जो ये 20-25 दिन पुलिस ना कर सकी। मकतूल मुस्तफ़ा की वालिदा ने साउथ इन्वेस्टिगेशन पुलिस पर सवालात उठा दिए। कहा, 20 दिन तक पुलिस उनके बेटे की किरदार दोषी करती रही। एसएसपी अली हसन के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। कत्ल में सिर्फ अरवगान और शेराज मुलव्वस नहीं हैं। एसएसपी अली हसन कहते हैं, केस की तफ्तीश में कोई कोताही नहीं बरती। मकतूल के अहले खाना से हर मुमकिन ताउन किया। वादी नीलम में दम घुटने से जाँ भाग जोड़े की नमाज जनाजा कराची में अदा। ताहा और दुआ की मैयतें तैयारे के जरिए कराची मुंतकिल। मैयतों को एयरपोर्ट से मलिक जाफर तैयार सोसाइटी पहुंचाया गया। सैयद ताहा और दुआ ज़ारा की शादी 4 फरवरी को हुई थी। 11 फरवरी को ट्रेन के जरिए कराची से रवाना हुए थे। कमरे में गैस हीटर की वजह से दम घुटने से दोनों जाँ भाग।
کراچی کے حالات خراب ہوتے نظر آ رہے ہیں، مہاجروں کو پھر پختونوں سے لڑانے کی سازش۔ رہنما MQM فاروق ستار کی نیوز کانفرنس، کہا سندھ حکومت بدعنوانی اور غفلت کا مظاہرہ کر رہی ہے، ڈمپر اور کنٹینر مافیا کو شہریوں کو کچلنے کی کھلی چھٹی دے دی، آفاق احمد کی گرفتاری کی مذمت کی۔ MQM نے ہمیشہ دوسروں کی میتوں کو اپنی سیاست کے لیے استعمال کیا، سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کا فاروق ستار کی پریس کانفرنس پر رد عمل، کہا MQM کے رہنما ذہن نشین کر لیں، الزامات سے ان کا قد اونچا نہیں ہونے والا۔ فاروق ستار کی ہر سو ذرائع بے بنیاد، جھوٹ اور منافقت پر مبنی ہے۔ دیگر صوبوں والے کہتے ہیں مریم نواز جیسی وزیر اعلیٰ چاہیے، وفاقی وزیر امیر مقام کا مسلم لیگ نون ہاؤس کراچی میں خطاب، بولے خیبر پختونخوا میں PTI کا لگاتار تیسرا دور حکومت، PTI والے آپس میں لڑ رہے ہیں، بشرا بی بی KP میں بزدار والا سسٹم لانا چاہتی ہیں، وزیر اعلیٰ KP کو صوبے کے لیے وقت نہیں مل رہا، وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچا لیا، ملک کو بدترین مہنگائی سے نجات دلائی۔ یوٹیلیٹی سٹور کے ڈیلی ویجز ملازموں کو فارغ کرنے پر احتجاج کا اعلان، ورکرز الائنس کی طرف سے آج ملک بھر میں احتجاجی مظاہرے کیے جائیں گے۔ یوٹیلیٹی سٹور کے ملازم اسلام آباد میں ہیڈ آفس کے سامنے احتجاج کریں گے۔ ورکرز الائنس کے مطابق فیصلہ واپس نہ لیا گیا تو آئندہ کا عمل طے کیا جائے گا۔ مشرقی امریکہ میں طوفان، برف باری اور سیلاب سے 9 افراد ہلاک، امریکہ میں طوفان اور بگولوں سے درخت اکھڑ گئے، لاکھوں افراد بجلی سے محروم، موسلادھار بارشوں اور خطرناک سیلاب نے جنوب مشرقی امریکہ کو لپیٹ میں لے لیا، کینٹکی میں طوفان کے باعث 8 افراد ہلاک، متعدد زخمی، ٹینیسی اور آرکینسس میں سیلاب کی وارننگ، کینیڈا میں بھی شدید برف باری، سینکڑوں پروازیں منسوخ اور تاخیر کا شکار، ٹورانٹو میں 200 پروازیں منسوخ اور 200 تاخیر کا شکار۔ امریکہ سے بے دخل مزید 120 بھارتی وطن واپس پہنچ گئے، غیر قانونی تارکین وطن کو خصوصی پرواز کے ذریعے امرتسر پہنچایا گیا۔ ٹرمپ انتظامیہ کے کریک ڈاؤن کے تحت ڈیپورٹ بھارتی شہریوں کا دوسرا گروپ واپس آیا۔ ڈیپورٹ کیے گئے بیشتر افراد غیر قانونی طور پر ڈنکی روٹس کے ذریعے امریکہ میں داخل ہوئے تھے۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کی اسرائیل کے اعلیٰ حکام سے ملاقاتیں، اسرائیلی وزیر اعظم کے ساتھ غزہ کے مستقبل پر تبادلہ خیال ہوا۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا حماس کو ہر صورت ختم کرنا ہوگا۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا ایران کو جوہری طاقت نہیں بننے دے سکتے، روسی صدر امن کے لیے سنجیدہ ہیں یا نہیں اگلے چند دن میں طے ہوگا۔ امریکی وزیر خارجہ روسی حکام سے بات چیت کے لیے سعودی عرب روانہ۔ آسٹن کیٹل شو کے موقع پر شندور پولو مقابلہ، PHA کے زیر اہتمام پورٹ اسٹیڈیم میں شندور کا روایتی مقابلہ ہوا۔ چترال اور گلگت بلتستان کی ٹیمیں مد مقابل تھیں۔ ملک کے مختلف حصوں سے آئے شہریوں نے میچ دیکھا، کھلاڑیوں کو دل کھول کر داد دی۔ کیوی کرکٹر کین ولیمسن کا پاکستان میں دیسی سٹائل، ویڈیو وائرل، نیوزی لینڈ کے سٹار کھلاڑی کین ولیمسن کو دھوتی اور چپل پہنے دیکھا جا سکتا ہے۔ کین ولیمسن کے نئے انداز پر سوشل میڈیا صارفین کا ملا جلا رد عمل۔ 26ویں نیشنل مینز بیس بال چیمپئن شپ پاکستان آرمی نے جیت لی۔ دفاعی چیمپئن آرمی کی ٹیم نے فائنل میں پاکستان وابڈا کو شکست دی۔ 19ویں نیشنل ویمنز بیس بال چیمپئن شپ بھی آرمی کے نام رہی۔